वो कैमरा लगा हुआ हेलो गाइस, दिस इज अली फैजान खान और आप देख रहे हैं अली फैजान खान ही। सो दिस इज माय फर्स्ट व्लॉग और चलते हैं एक खूबसूरत सफर की तरफ जिसमें आप लोग जानेंगे कि मैं क्या करता हूँ क्या नहीं करता और इंशाल्लाह आप लोग आई होप आप एंजॉय करेंगे इसे। और आज मैंने जाना भी एक मज़ेदार जगह पे अपने दो दोस्तों के साथ जिनका नाम वो आपको खुद आगे जाके बताएंगे और इस वक्त वो मेरा इंतज़ार कर रहे हैं तो मैंने बस निकलना है शॉवर लेने और ये दाढ़ी मूछें सेट करते हैं। मूलिया बिल्कुल बिगड़ा है, मैं भी सो चुका हूँ तो ठीक है गाइस निकलते हैं फिर। हेलो गाइस, तो देखें अब मैं इधर अपने दोस्तों के पास पहुंच गया हूं। मेरा नाम आमिर खान है और इंशाल्लाह हम तीनों मिलकर काम करेंगे। एक हमारा दोस्त आने लगा बगैर आता ही नहीं रहा, लेट हो गया, इतना लेट कर दिया ना, खाना खाया हमने, खाना खाने के बाद ये आ गया बगैर चुटकी इंसान। सॉरी दोस्तों थोड़ा लेट हो गया हूं, चलो अब चलें। अपना इंट्रो दे, वो तो मैं हूं आमिर अब्बास, ये दोनों मेरे बगैर दोस्त आमिर और ये बताना मैं भूल गया हूँ कि हम तीनों क्लासमेट्स हैं तो और हम पंजाब कॉलेज से पढ़ते हैं। बाकी बातें बाद में, यार हमारे पास टाइम नहीं है, भूख बहुत लगी है। जी भाइयों, तो हम फैसल मस्जिद पहुंच गए हैं और देखें दोस्त मेरा दूसरा गया हुआ वॉशरूम कट कट नाज़रीन, तो अब हम पहुंच चुके हैं इस्लाम आबाद, जी आप देख सकते हैं फैसल मस्जिद। और फैसल मस्जिद हमें पहुँचते बहुत टाइम लग गया क्योंकि हमें आगे ट्रैफिक बनना नहीं कट गया था और अब इतनी हिस्टोरिक प्लेस गए हैं तो आप अंदर दिखाते चले गए सब कुछ। आप नज़ारा देख सकते हैं उधर का और आपको अभी मस्जिद के अंदर भी दिखाते हैं, तो आए पहले अंदर करके बताए। तो ये देखें, ये इधर मस्जिद में आपने कभी किसी आम मस्जिद में नहीं देखा होगा जहाँ पे शूज रखने के 5 रुपए पैसे लेते भी हों। ये देखें इधर जब आए ख्याल रखें जेब में 5 रुपए लाजमी होने चाहिए, पैसे हम देते हैं भाई भाई को भी वीडियो में ले आए तो हमारे सामान का ख्याल रखना क्योंकि इसमें जैसा कि हम पहुंच गए हैं और मुझे आप देख सकते हैं इधर चाइनीज और गोरे भी आए हुए हैं। चाइनीज नहीं है, अंग्रेज हैं, गोरे गोरे बोले हैं। देख सकते हैं कितनी प्यारी गोरी तस्वीर ले रही है। तो गाइस ये सीन है, पीछे माहौल आप देख सकते हैं फुल बराबर माहौल है, ये सारी मस्जिद है और मस्जिद में आपको दिखाता जा रहा हूँ। तो जो यहाँ पे हो सकता है वही इस मज़े को समझ सकता है, हमें इस टाइम कितना मज़ा आ रहा है। यहाँ पे कचरा फेंक देते हैं, ये देखें कचरा ऐसे गिरा देते हैं गंदे लोग, इसको डस्टबिन में डाल के आता हूँ, डस्टबिन में डालते हैं कहीं डस्टबिन मिलेगा। जी गाइस, तो ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी मस्जिद जो कि इस्लामाबाद में वाक़ है और ये 1986 में
اس یہ میرے مطلب خیال میں 1986 میں مکمل جی 1986 میں مکمل ہوئی کیونکہ ہم نے پاک اسٹڈی کی اکثر بکس میں پڑھا ہے جی اور اس مسجد کو بنانے میں سب سے زیادہ ہاتھ شاہ فیصل کا ہے اور اس کے جو مینار ہیں یہ تقریباً 90,000 کلو میٹر کے لگ بھگ میں ہیں تو قسم کھا نہیں نہیں یہ سچ ہی بول رہے یہ سچ بول رہے اس کی اونچائی 90,000 میٹر ہے اصل میں میرے دوست بڑے لائق ہیں مجھ سے 90 میٹر ہے 90 میٹر کی اونچائی ہے اور میرے خیال میں آپ کو اس کی ایک اور خوبصورت چیز دکھاتا ہوں کہ یہ چاروں طرف سے مارگلا ہلز اس کے ارد گرد ہیں میرے خیال میں وہ آپ کو سینٹورس مال بھی اگر نظر آ جائے وہ جو تین بلڈنگ نظر آ رہی ہیں آپ کو سینٹورس مال کی اور میں کہتا ہوں شاید یہ ایسی خوبصورت چیز ہمارے پاکستان کو تحفے میں ملی ہو اور یہ شاہ فیصل نے اس میں واقعی ایک اہم کردار اپنایا ہے میں کہتا ہوں آپ سب کو بھی ادھر آنا چاہیے اور 120 ملین ڈالر اس دوست کو میرے پتہ ہے 120 ملین ڈالر اس پہ لاگت ہوئے مطلب لگے آپ اتنی اچھی اردو تو نہیں سمجھتے ہوں گے تو انگلش ہمیں اتنی اچھی نہیں آتی ناظرین اب نماز کا وقت ہو چکا ہے تو یہ میرے نمازی بھائی ہیں اور اب ہم نے نماز پڑھ لیا پڑھ لیا اس لیے نہیں پڑھی میں پڑھ لی ہے ویسے اچھا تو بتا تو نے پڑھی ہے ہاں نا پڑھی ہے ہاں نماز کی کتنی رکعت ہے مغرب کی کتنی رکعتیں ہوتی ہیں ذرا پانچ ہوتی ہیں پانچ فرض کتنی ہوتی ہیں فرض تین ہوتی ہیں صحیح کہہ رہا ہے صحیح کہہ رہا ہے تو گائز نماز پڑھ لی اپ جاتے ہیں باہر کی طرف اور انشاءاللہ اپ سے باہر سے پہلے ویسے مرضی اپ کی ہے اپ نے نماز پڑھنی ہے یا نہیں پڑھنی ہم نے تو وہ مرضی اپ کی ہم نے تو پڑھ لی ہے اب چلتے ہیں باہر لیکن پڑھ لے تو اچھی بات ہے آپ حفاظت سے جائیں گے چلے اب ہم باہر جاتے ہیں ہم کھانا کھاتے ہیں بس یہ ولاگ اسی طرح چلتا رہے گا اور خدا حافظ بابا ہے ہم باہر آ چکے ہیں اب شوز پہن رہے ہیں اس آدمی کو بھی یار کچھ کھا لیتے ہیں بھوک بڑی لگی یار اب جائیں گے بس کھا لیں گے کیا کھاؤ گے ویسے چپس وغیرہ پر انڈے والا برگر انڈے والا برگر کھائیں گے میکڈونلڈز جاتے ہیں کھاتے ہیں چلو اور ہاں ہمارے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور سبسکرائب صحیح آتا ہے یار دیکھ مجھے پوائنٹ مار رہے تو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں جس نے اپنے کمنٹس لکھنے ہوگا ہمارا پہلا بلاگ تھا کیونکہ تو آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ ہمیں آگے ولاگنگ کرنی چاہیے کہ نہیں ویسے آپ کے بولنے سے کچھ نہیں ہوتا ہم پھر بھی کریں گے لعنت بائے جب تلک تو بنا دے نہ بگڑی درز تیرے نہ جائے زوالی نبی جی بھر دو جو